बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे प्यारे प्यारे बहन भाइयों। उम्मीद करती हूँ आप सब बिल्कुल ठीक और खैरियत से होंगे। मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे और खैरियत से रखे, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और दूसरों को भी खुश रखें, खुद भी खुश रहें। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही अहम और ख़ास मौजू लेकर आई हूँ। एक वाक़या है हमारे नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ही। और अगर वाक़या हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा से रिलेटेड हो तो फिर वो वाक़या कितना हसीन होगा और ख़ूबसूरत होगा, सुनने का मज़ा ही आ जाता है। जब हमारे नबी की बात हो रही होती है तो हम खुशी से झूम उठते हैं। तो बिल्कुल ऐसा वाक़या है कि हमारे नबी के पास बहुत सारे राज थे जिनके बारे में हमें मालूम ही नहीं था। तो आज बिल्कुल वैसे ही एक वाक़या है एक औरत का और उसकी औलाद का। एक दिन एक औरत हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई और उस औरत ने एक शिकवा की, अल्लाह से शिकायत की। और उस औरत ने अल्लाह से शिकायत करते हुए हमारे प्यारे नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हुए कहा कि या रसूल अल्लाह, मैं बहुत परेशान हूँ, मैं थक चुकी हूँ। आखिर मेरे साथ ऐसे क्यों होता है। मेरी औलाद पैदा तो होती है मगर पैदा होते हुए मर जाती है। उसकी ज़िंदगी बहुत कम होती है, या तो 2 माह या तो 4 माह। उसके बाद मेरी औलाद, मेरे बेटे पैदा होते हुए क्यों मर जाते हैं, पैदा होने के बाद भी मर जाते हैं। ऐसे क्यों होता है मेरे साथ। तो हमारे नबी करीम ने कहा कि तुम परेशान मत हो। लेकिन उस औरत ने फिर से शिकायत की अपने खुदा से कि अल्लाह ताला मेरे साथ ऐसे क्यों कर रहा है। आखिर मैंने कौन सा गुनाह किया है, आखिर मैंने ऐसा क्या किया है, मैंने क्या बिगाड़ा है कि अल्लाह ताला ने मुझ पर इतना बड़ा जुल्म किया है। अल्लाह ताला मेरे साथ ऐसे क्यों कर रहा है। मुझे औलाद तो देता है लेकिन फिर वापस क्यों लेता है, मेरी खुशियाँ क्यों छीन लेता है। अल्लाह ताला से शिकायत करते हुए उस औरत ने कहा। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सब सुनकर कहा कि अल्लाह ताला कभी भी अपने बंदों के साथ बुरा नहीं करता। अल्लाह ताला हमेशा अपने बंदों से मोहब्बत करता है, चाहे वो औरत हो या मर्द हो। अल्लाह ताला की नज़र में सब इक्वल हैं। अल्लाह ताला की नज़र में सब बराबर हैं। ना किसी से कम प्यार करता है और ना किसी से ज़्यादा। वो खुदा सब बंदों से एक जैसा प्यार करता है। 70 माओं से ज़्यादा अल्लाह ताला अपने बंदों से मोहब्बत करता है। तो वो अपने बंदों का बुरा कैसे सोच सकता है। अलबत्ता ये एक आजमाइश होती है। हमारे नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा ने ये बयान करते हुए कहा कि हमेशा अल्लाह ताला की रज़ा में राज़ी रहना चाहिए और अल्लाह ताला पर यकीन रखना चाहिए, कभी मायूस नहीं होना चाहिए। अल्लाह ताला की रज़ा में राज़ी रहो, मायूसी गुनाह है। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत को समझाया और हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस औरत को तसल्लियाँ दी। तो उस औरत ने कहा कि या रसूल अल्लाह, आखिर मैं ऐसा क्या करूं कि मेरी औलाद की ज़िंदगी लंबी हो, वो बड़े हों, शादी हो उनकी, मैं उनके बच्चे देखूं। आखिर मैं ऐसा क्या करूं। तो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कभी अगर तुम्हें औलाद हो, अगर तुम्हारे बेटे पैदा होते हैं तो उसी दिन पैदा होते हुए अपने बेटे का निकाह कर लो। पैदा होते हुए अपने बेटे का निकाह कर लो। वो औरत परेशान हो गई कि या रसूलल्लाह, ये कैसे मुमकिन है।
کہ میں پیدا ہوتے ہوئے اس کا نکاح کر لوں۔ تو ہمارے نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا کہ جس دن تمہارا بیٹا پیدا ہوگا اسی دن اس گاؤں میں ایک لڑکی بھی پیدا ہوگی جو کہ تمہاری بہو بنے گی۔ جس دن تمہارا بیٹا پیدا ہوگا اس دن ایک لڑکی پیدا ہوگی اور تم نے اپنے بیٹے کا نکاح اس لڑکی سے کر دینا ہے اسی دن میں۔ تو اس عورت نے کہا کہ ٹھیک ہے یا رسول اللہ، آپ جیسے کہتے ہیں میں ویسے ہی کروں گی، میں آپ کی باتوں پر عمل کروں گی۔ اور کیوں نہ کریں، ہمارے نبی کی باتیں سچی تھی۔ ہمارے نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی جھوٹ نہیں بولتے تھے، الٹا جھوٹ بولنے والوں کو سمجھاتے تھے۔ تو وہ عورت کیوں یقین نہ کرے؟ کچھ عرصے گزرنے کے بعد وہی عورت جو کہ ہمارے نبی کے پاس گئی تھی، اس کو اولاد ہوئی، اس کو بیٹا پیدا ہوا، اور اسی دن اس کے گاؤں میں ایک لڑکی بھی پیدا ہوئی۔ تو اس عورت نے کہ اپنے بیٹے کا نکاح اس لڑکی سے کیا جو اسی دن پیدا ہوئی تھی۔ اس کے بعد کافی عرصے گزرنے کے بعد اس کا بیٹا بڑا ہوا، رخصتی ہوئی، اس کی شادی ہو گئی اور پھر اس کے بچے بھی ہوئی۔ تو اسی عورت نے یہ دیکھ کر من ہی من میں سوچا کہ یہ تو سچ بات ہوئی، اس نے جیسے کہا تھا میں نے ویسے کیا اور میرے بیٹے کی زندگی بھی بچ گئی، میری بیٹی کی زندگی لمبی ہے۔ آخر ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ آخر نکاح سے اس بات کا کیا تعلق؟ یہ سب سوال سوچتے ہوئے وہ عورت ہمارے نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ، آپ نے جیسے کہا تھا میں نے ویسے کیا اور میرا بیٹا آج ایک باپ ہے، آخر کیسے میرے بیٹے کی زندگی کیسے لمبی ہوئی اور یہ کیا ماجرا تھی، یہ کیسا راز تھا کہ میرے بیٹے کی زندگی بچ گئی؟ اس عورت نے کہا کہ نکاح کا میرے بیٹے کی زندگی سے کیا تعلق تھا؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تعلق ہے کہ جب بھی لڑکے لڑکی کا نکاح ہوتا ہے تو اس دن اللہ تعالیٰ ان دونوں کے نصیب ایک دوسرے کے ساتھ جوڑ دیتا ہے، جس کی وجہ سے ان کے نصیب ایک دوسرے سے مل جاتے ہیں۔ اور تمہارے بیٹے کی زندگی تو بہت چھوٹی تھی، لیکن تمہارے بہو کے نصیب نے اس کو زندگی دے دی، کیونکہ تمہارے بہو کے نصیب میں بیوہ عورت لکھنا قسمت میں نہیں تھا، اسی لیے تمہارے بیٹے کی زندگی بچ گئی اور تمہارے بیٹے کی زندگی تمہاری بہو کی وجہ سے لمبی ہے۔ یہ سن کر اس عورت نے کہا کہ سبحان اللہ یا رسول اللہ، یہ تو بہت بڑا راز ہے جو ہم نہیں جانتے تھے۔ اور یہ سب سن کر ہم بھی بہت زیادہ خوش ہیں کہ ہمارے نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس کتنے اچھے اور سچے راز تھے۔ تو میں اپنے پیارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جتنی بھی تعریف کروں نا وہ کم ہے۔ ہمارے نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر بات بہت ہی خوبصورت تھی، اور میں چاہتی ہوں کہ آپ لوگ میری ان باتوں کو شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ لوگوں تک پہنچ سکیں اور لوگ اس بات کو جانیں اور عمل کریں۔ ہمارے نبی کریم محمد مصطفیٰ کی باتوں پر عمل کرنے کا مزہ ہی الگ ہے۔ میرے پیارے پیارے بہن بھائیوں، امید کرتی ہوں آج کا ویڈیو آپ کو بہت ہی زیادہ پسند آئے گا، اور میرے چینل کو لائک کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو تاکہ مزید ایسی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے۔ خوش رہی، خوشیاں بانٹیں، لڑائی جھگڑوں سے دور رہیں، کسی کا بھی دل مت دکھائیں، کیونکہ دل دکھانے والے لوگ میرے خدا کو پسند نہیں ہیں۔ اس لیے ہمیشہ خوش رہیں اور دوسروں کو بھی خوش رکھیں، غریب لوگوں کی مدد کریں اور ہمیشہ خوش رہیں، کیونکہ غریب لوگوں کی مدد کرنے میں ہی سکون ہے، انسان مطمئن رہتا ہے۔ میرے پیارے پیارے بہن بھائیوں، اب مجھے دیجیے اجازت،
اللہ حافظ.